اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین فرجہم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خیریت سے جوہر علی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناز فاطمے آپ ٹھیک ہیں؟ چلیے ہماری گفتگو کتاب سر پہ مقدماتی میں چل رہی تھی کس چیز کے بارے میں؟ اسم کے اقسام شروع ہوئے تھے. اسم کے مختلف اعتبارات سے قسمیں جو ہیں وہ شروع ہوئی تھی. مختلف اعتبارات سے قسمیں شروع ہوئی تھی. آئیے تو ہم نے 6 تقسیمات میں پہلی کیا کی؟ اسم کی حروف اصلی کے اعتبار سے. اسم کس اعتبار سے؟ حروف اصلی. حروف اصلی اعتبار سے. یا کیا کتنا طرح کا ہوگا؟ 3 طرح. یا تو 3 حرف اصلی ہوں گے یا 4 5. ایک. اب ایک طرح ہم ڈیٹیل پڑھیں گے. نہیں ثلاثی، اور آپ جانتے ہیں ثلاثی بھی دو، رباعی تین، خماسی پنچ حرفی. 5 حرفی کو کہتے ہیں خماسی. صحیح ہے نہیں؟ اب ثلاثی اسم کی ہے، فعل کی بات نہیں ہے، یاد رکھنا. فعل کی بھی یہاں تک سیم تھی. ثلاثی، رباعی، مجرد، مزید. نہیں ثلاثی مجرد، ثلاثی مزید، رباعی بولیے عیسیٰ کے ساتھ بولیے رباعی مزید، خماسی مجرد، خماسی. اب میں ان کی تعریف لکھواؤں یا اتنا اپنی قاعدے کی تعریف ہے؟ اب میں لکھواؤں اس کو تو عجیب سا لگے گا. ثلاثی وہ وہاں بس یہ کا فعل تھا، یا ثلاثی وہ اسم ہے. اس میں ثلاثی وہ اسم ہے جس میں 3 حرف اصلی ہو. ثلاثی مجرد وہ اسم کہ جس میں 3 حرف اصلی ہو، اصلی کا علاوہ کچھ زیادہ نہ ہو. ثلاثی مزید وہ اسم کہ جس میں 3 حرف اصلی کچھ ڈی جے سا کس کے آمد ہے؟ ناس فاطمہ کے آمد دھن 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 سے بول رہا ہے تو مائک سے. ایسے وہ اسم جس میں 4 حرف مجرد میں 4 حرف اصلی ہو، ناس فاطمہ اور اس کے علاوہ کچھ زیادہ نہ ہو. رباعی مزید وہ اسم جس میں 4 حرف اصلی ہو اور اصلی کے علاوہ کچھ زیادہ بھی ہو. خماسی جس میں وہ اسم جس میں 5 حرف اصلی ہو، مجرد 5 حرف اصلی ہو، اصلی کے علاوہ کچھ زیادہ نہ ہو. جس میں 5 حرف اصلی کے علاوہ کچھ زیادہ بھی ہو، کچھ زیادہ بھی ہو. رباعی مزید، خماسی مجرد، خماسی مزید. ٹھیک ہے؟ اس میں ثلاثی دیکھیے اتفاق کی بات یہ ہے، ان تینوں کے جو مزید ہیں، ان تینوں کے جو مزید ہیں اسم یہ سماعی ہیں، یعنی ان کے معین نہیں ہیں. معین بولیے معین نہیں ہے. ٹھیک ہے؟ بہت زیادہ وزن ہے ثلاثی مزید کے، رباعی مزید کے، خماسی مزید کے، لیکن ثلاثی مجرد کے 10 ہیں. ثلاثی مجرد کے اس میں ثلاثی مجرد کے کتنے وزن ہیں؟ 10 وزن.
रुबाई मुजर्रद के बोलिए 4 वज़न हैं। कितने? 4 वज़न। और इसमें खुमासी मुजर्रद के 6 वज़न। 6 वज़न या 3? अच्छा 3। अच्छा वो कुछ और था, 3 वज़न। ये इसम की बात चल रही है, ठीक है। और इसका समाई जो ये है मजीद, तीनों के जो मजीद हैं जी समाई है। क्या है? हम्म। बहुत वाज़न, बहुत वाज़न। तीनों का इसम की जो 3 किस्में हैं, सुलासी, रुबाई, खुमासी, इनके मुजर्रद का वज़न मुअय्यन है, मजीद के मुअय्यन नहीं, बहुत से मजीद हैं। मिसाल के तौर पर सुलासी मुजर्रद रजुलुन, रे जीम लाम, रजुलुन, फलसुन, फरसुन, कतिबुन, अजुदुन, हिब्रुन, एनाबुन, एबेलुन, कुफलुन, सुरदुन, उनुकुन। 3 हर्फ हैं, तीनों असली हैं, सब में इसी वजन पे मिलेंगे आपको। इसमें जितने भी मिलेंगे इन्हीं वजन पे मिलेंगे। फ़अलुन, फ़अलुन, फ़इलुन, फ़अलुन, फ़िअलुन, फ़िअलुन, फ़िअलुन और फ़ुअलुन, फ़ुअलुन और फ़ुअलुन। इन्हीं 10 वजन में से एक वजन पे आपको इसमें मिलेंगे सुलासी मुजर्रद के। मजीद का तो कोई मुअय्यन नहीं है। रिजाल यानी फरस की अफरास, कतिब की जो भी अज़ुब की आज़ाद, उनुक की आनाक, एबेल की एबेल, ठीक है, एबेल की। या मिसाल के तौर पर एनाब, आनाब। जरूरी नहीं है कि कोई एक वज़न मुअय्यन नहीं है उनका, बहुत वज़न है किसी सुलासी मुजर्रद, सुलासी मजीद के बहुत। ऐसे मुजर्रद के 4 हैं। फ़अलुन जैसे जाअफरुन, फ़िअलुन जैसे दिरहमुन, फ़िअलुन जैसे ज़िब्रिजुन, लेकिन इसका मजीद उसके भी वज़न ज्यादा है। ऐसे खुमासी मुजर्रद के 3 वज़न हैं, लेकिन खुमासी मजीद के हालांकि ज्यादा नहीं है, कम है। किसके कम है? मिटा दूं, ये मिटा दूं। नाज फातिमा, बतूल चौधरी, फिज़्ज़ा बतूल, आप लेट आते, थोड़ा लेट आती है, स्कूल वगैरह में रहती हैं। मिटा दूं ये? बोलिए कि साथ नाज फातिमा, कोई तो बोलिए जल्दी। मिटा दूं? इसमें सुलासी मुजर्रद, अब एक एक करके मैं लिखवा दूं। इसमें सुलासी मुजर्रद कितने वज़न हैं? अभी बताया मैंने 10 वज़न हैं। इसी वज़न पे मिलेगा आपको। आप वज़न याद ना कर पाए, गड़बड़ लगे तो मौजून याद कर लेना। मैंने मौजून ही याद है बचपन से मुझे, मैंने फ़अलुन, फ़इलुन ऐसे याद नहीं किया था इनको। वज़न तोलना आसान हो जाता है, मैंने याद किया था बचपन में ऐसे। फलसुन, फरसुन, कतिबुन, अज़ुदुन, हिब्रुन, एनाबुन, उनुकुन, सुरदुन, कुफलुन, उनुकुन, इस तरीके से याद किए थे, ठीक है। और अगर आपको वज़न याद करने हैं तो उनको लिख के अच्छा याद कर सकते हैं, लिखने में आसानी है, लिखने में इनको आसान है। लिखना कैसे आसान है अभी देखिए, अभी देखिए। पहला फ़अलुन, क्या? मैं जब लिखूंगा तब उसको कोड वर्ड से समझाऊंगा आपको, तो देखिए कैसे याद करना, याद करना भी आसान, लिखना भी आसान। कैसे याद करना आसान है देखा आपने, अभी रुकिए मैं बता रहा हूं।
इन चारों में फे के ऊपर फतहा है, इन चारों में फे के ऊपर किसा, बड़े गौर से सुनना, समझ में आने वाली बात है। चारों में फे के ऊपर फतहा है। हरकतें कितनी होती हैं अरबी में? 3 हरकत एक साकिन, 3 हरकत एक साकिन, साकिन फतहा कसरा जम्मा। एंड फिर भी हरकतें देखो 4 तो ऐसे हो गए, 4 जगह फे पे फतहा और एंड पे साकिन फतहा कसरा जम्मा, फतहा कसरा जम्मा, ठीक है। फिर उसके बाद देखिएगा 1 2 3 तो जगह भी नहीं बचेगी ऐसे। 1 2 3 गौर से देखिएगा, पहले मैंने फे पे फतहा था, हरकत 3 होती है अरबी में जी, हरकत 3 होती है, फतहा देते हैं वहां पे, कसरा जी, जम्मा, अलग अलग रंग से दूध आपके याद जल्दी से याद है। पहले हमने फा पे 4 जगह फतहा कर देना है, फिर 4 एक जगह साकिन एलिफ फेल पे फतहा, बोलिए कसरा, ठीक है। अब 3 जगह फे पे फतहा कसरा करना है, फे पे कसरा कर दिया जनाब, 3 जगह कसरा, ठीक है। साकिन फतहा कसरा, यानी कसरे के साथ जम्मा नहीं है, जम्मे के साथ कसरा नहीं होगा। आइए देखें, अब हम फे पे क्या कर देते हैं, बोलिए जम्मा कर देते हैं, जम्मा, तीन जगह फे पे कसरा, कसरा कसरा कसरा, साकिन फतहा कसरा, यानी जम्मा नहीं, जम्मा नहीं। अब हम कर देते हैं जम्मा, क्या कर देते हैं, जम्मा फा पे किसा 3 जगह कर देते हैं जम्मा, साकिन फतहा जम्मा, साकिन फतहा जम्मा, यानी जहां पे फा पे जम्मा है वहां ऐन पे कसरा नहीं है, और जहां पे फा पे कसरा है वहां पर ऐन पे जम्मा नहीं है। और अगर फा पे फतहा है तो जम्मा भी है, कसरा भी है, फतहा भी है, सुकून सब में है। देखिए फाउल फेल के साथ फतहे के साथ भी सुकून है, कसरे के साथ भी सुकून है, जम्मे के साथ भी सुकून है, फतहा भी तीनों जगह है, फतहे के साथ भी है, फिर फतहा भी है, कसरे के साथ भी फतहा है और जम्मे के साथ भी फतहा है। बस इनका जम्मा और कसरे में आपसी रंजिशें हैं, जम्मा और कसरा में आपसी, जहां देखिए जहां फा पे कसरा है वहां एन पे जम्मा नहीं है, और जहां एन पे जम्मा है वहां कसरा नहीं है, होगा नहीं। ऐसे भी याद करना आसान है। क्या आपसे कोई कहे इसमें सुलासी मुजर्रद के कितने वजन हैं, काफे के 10 वजन है, बताइए, तो आप याद कर लीजिए इस तरीके से कि पहले पे 4 जगह फतहा, फ़अलुन फ़अलुन, कितना आसान है, पे फ़अलुन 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 फ़अलुन, फिर 3 जगह पे कसरा, फ़अलुन फ़अलुन फ़अलुन, जम्मा है, फिर फ़अलुन फ़अलुन फ़अलुन, हो गया नहीं, हाँ हो गए, हो गया याद है नहीं, याद हो गए, अरे बोलो भाई, किसान आज फातिमा बतूल, इतना तो आसान है, तो कमाल हो गया। 4 फ़अलुन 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 फ़अलुन, फ़िअलुन फ़िअलुन फ़िअलुन, फ़ुअलुन फ़ुअलुन फ़ुअलुन, ठीक है। आइए फलसुन, जैसे फलसुन,
फरसुन, फल्स यानी फल्स, बताता हूँ अभी। फल्स कहते हैं मछली की जो केरन होती है छिलका ऊपर, छोकलाई। फरस यानी घोड़ा। फल्सुन फरसुन कतेफुन, क्या कतेफुन, कतेफुन यानी कांधा। फउलुन, फल्सुन फरसुन कतेफुन आज़ुन, आज़ु, वजन तोल लीजिएगा। आजुद कहते हैं बाजू को, आजुद कहते हैं बाजू को, कतिफ कहते हैं कांधे को। अब फेल चाहिए। फलसुन फरसुन कतिफुन आजुदुन हिब्रुन, क्या हिब्रुन, हिब्रुन। कल फलसुन फरसुन कतिफुन आजुदुन हिब्रुन एबेदुन, हिब्रुन एनाबुन। हाँ हेब, मुझे जो याद है एनाबुन, हेब्रुन एनाबुन फिअलुन। हेब्र यानी कलम, हेब्र नहीं पढ़ा था। एनाब यानी अंगूर। फलसुन फरसुन कतिफुन आजुदुन हिब्रुन एनाबुन एबेदुन। जी, एबेल यानी ऊंट। कुफलुन, अब आए फलसुन फरसुन कतिफुन आजुदुन हिब्रुन एनाबुन कुफलुन सुरालुन, कुफलुन सुरालुन ओनोन। ये मुझे बचपन से याद है, जहाँ हम जब पढ़ते थे ये छोटी किताबों में, तब से याद है। मैंने बाद में याद करने की जरूरत नहीं पड़ी क्योंकि तभी याद कर लेता है आदमी। माना लिखवाऊं या याद रहेंगे? फल्स यानी मछली की केरन, फरस घोड़ा, कतिफ कांधा, आजुद बाजू, हिब्र यानी गवात, एनब यानी अंगूर, एबेल यानी ऊंट, कुफल यानी ताला, सुरद यानी सुराही, सुरदुन यानी ना उल्लू, उल्लू, सुरद यानी कुफलुन, उल्लू, सुरदन माने उल्लू, आउल, आउल, उल्लू, उनुक यानी गर्दन, गर्दन, कुफल यानी ताला, एबेल यानी ऊंट, एनब यानी ऊंट, अंगूर, हिब्र यानी दवात, आजुद यानी बाजू, कतिफ यानी बाजू, कांधा, फरस यानी घोड़ा, घोड़ा, फल्स यानी मछली की केरन, जो उसमें छिलका होता है। ठीक है, ये इसमें सुलासी मुजर्रद के वजन है। कितने? इसमें सुलासी मुजर्रद के 10 वजन है। इसमें सुलासी मुजर्रद के 10 वजन है। फ़अलुन, फ़अलुन, फ़ाइलुन, फ़ुअलुन, फ़अलुन, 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 फ़ाइलुन, फ़अलुन, फ़िअलुन, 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 फ़ुअलुन, फ़ुअलुन, फ़ुअलुन। ठीक है, मिटाऊं? मिटाऊं? मिटा रहा हूं। नाज फातिमा, नाज मिटा रहा हूं। अब इसमें रुबाई मुजर्रद, क्या? इसमें रुबाई मुजर्रद कितने वजन बताए थे? चार वजन, चार वजन। फ़अलुन, फ़अलुन। देखिए रुबाई मुजर्रद है ना, चार पे नाम फ़अलुन, जैसे जाफरुन, फ़अलुन जैसे जाफर, जाफर किसे कहते हैं? छोटी नहर। जाफर यानी छोटी नहर, छोटी नहर। लालून, फिर ला लून,
فعلن فعلن فعل فعلن فعلن. ٹھیک ہے. فعلن جیسے جعفرن، فعلن جیسے درہم. دیکھ لیجیے وزن بول لیجیے گا. فعلن درہم. ٹھیک ہے. فعلن فعلن زبرجن. فعلن فعلن برسنن. فعلن برسنن. ٹھیک ہے. اب دیکھیے جعفر کسے کہتے ہیں؟ چھوٹی نہر. چھوٹی نہر کو کہتے ہیں جعفر. درہم تو آپ جانتے ہی ہیں. درہم تو آپ چاندی کے سکے ہوتے ہیں. دینار ہوتا ہے سونے کا اور یہ ہوتا ہے چاندی کا. چاندی کے زبرج کہتے ہیں زبرجن. زبرج کہتے ہیں آرائش میک اپ. جی زبرجن. ضروری نہیں چہرے کا ہی میک اپ ہو، دیواروں کا بھی میک اپ، آرائش سجاوٹ. برسنن شیر کا پنجہ. ٹھیک ہے. مٹا دوں؟ جی آقا. جی رباعی مجرد. دیکھیں وہ اس میں ثلاثی مجرد تھا، یہ اس میں رباعی مجرد ہے. مٹاؤں؟ جی آقا. اب آتا ہے اس میں خماسی مجرد. میں نے کیا بتایا تھا جب سب سے پہلے نقشہ بنایا تھا؟ مجرد مزید مجرد مزید، خماسی ثلاثی مجرد ثلاثی مزید، رباعی مجرد رباعی مزید، خماسی مجرد خماسی مزید، ثلاثی مجرد 10 باب، ثلاثی مزید بہت، رباعی مجرد 4 باب، رباعی مزید بہت، خماسی مجرد 3، خماسی مزید کی اتفاق سے کمی ہے لیکن ہے موجود ہے. ٹھیک ہے. سمجھ پائے نہیں؟ اب ہم ان کے 10 جو لکھوائے تھے 10 6 10 وہ آپ لکھوا دیتے ہیں. خماسی اس میں خماسی مجرد کتنے وزن بتائے؟ 3 وزن. اس میں خماسی مجرد کے 3. فعلن کیا؟ ترکیب تو آپ جانتے ہیں نا کیسے کہتے ہیں؟ فاؤل فعل، عین الفعل، لام الفعل. اور اگر 4 فاؤل فعل، عین الفعل، لام الفعل اول، لام الفعل دوم اگر رباعی ہے. اور خماسی ہے تو فاؤل فعل، عین الفعل، لام الفعل اول، لام الفعل دوم، لام الفعل سوم. فعلن کیا؟ فعلن. فعلن کیا؟ فعلن. فعلن کیا؟ فعلن کیا؟ فعلن نہ فعلن. فعلن جیسے سفر جلن. سفر جلن. جی. فعلن جحمرشن. جحمرشن. ٹھیک ہے. فعلن فعلن. قزعملن قزعملن. سفرجل آپ جانتے ہیں کسے کہتے ہیں؟ گجراتی کہتے ہیں سفرجل امرود کو، لیکن سفرجل کسے کہتے ہیں؟ بڑی پھل جو ہوتا ہے، بیہ بولتے ہیں فارسی میں. بیہ امرود جیسا بڑا سا ہوتا ہے بہت، اس کے بہت زیادہ فائدے ہیں. خاص کر کے اسے کھانے سے لڑکی اگر کھائے تو بچہ بااخلاق اور خوبصورت پیدا ہوتا ہے. جحمر روایات میں بھی ہے. جحمرشن بوڑھی عورت. جحمرشن یعنی بوڑھی عورت. بڈھی. قزعملن اونٹ کو کہتے ہیں، لیکن کون اونٹ؟
اونٹ، تنومن تکڑا اونٹ، کیا بولوں سر؟ مزاحملون کیا بولوں جی؟ ہٹا کٹا اونٹ، قدرت مند ہٹا کٹا اونٹ، قدرت تکڑا اونٹ، تنومن جسم والا بڑا ہے کا سمجھ میں آیا نہیں؟ جی پوائنٹ ایک یہاں لکھوا دوں جو آپ لکھ لیجیے گا، ٹھیک ہے؟ اس میں ثلاثی مزید، اس میں رباعی مزید، اس میں ثلاثی مزید اور اس میں رباعی مزید کے وزن بہت زیادہ ہیں، بہت زیادہ ہے، لیکن خماسی مزید کے وزن کم ہے۔ ٹھیک ہے؟ کم نہیں کہا انہوں نے، بہت کم ہے، بہت کم ہے، لیکن چاہے نہیں بتایا انہوں نے۔ ٹھیک ہے، یہ پوائنٹ تھا، مٹا دو یہ بات تمام ہوگی، جلدی سے جلدی اس کی عبارت پڑھ کے ختم کر دیتے ہیں، بس 2 منٹ لگے۔ 1 منٹ رک جائیے آقا۔ جی جی آئیے ٹائم زیادہ کر دیا آپ نے۔ ہمیں اسم، دیکھیے ہم نے اسم کی تقسیمات پڑھی تھی، بتایا تھا اسم ثلاثی، رباعی، خماسی اور مصدر کی قسمیں اس درس میں ہوں گی۔ اسم کی تعریف، اسم ایک ایسا کلمہ ہے کہ معنی مستقل کی دارت، جو مستقل معنی رکھتا ہے، وہ برزمان دلالت، زمان دلالت نہیں کرتا ہے، علم، ظرف، شجاع۔ اسم کی تقسیمات، اسم دارائے تقسیمات متعددہ، اسم کی متعدد تقسیمات رہیں، یعنی وہ متعدد تقسیمات رکھتا ہے کہ برقی اذانہ ان میں سے بعض کی طرف اشارہ ہو رہا ہے۔ ایک تقسیم ہے ثلاثی، رباعی، خماسی، ایک مصدر و غیر مصدر، ایک جامد و مشتق، ایک مذکر و مؤنث، ایک متصرف و غیر متصرف، ایک معرفہ اور نکرہ۔ اسم کی بحث میں از اقسام مختلف آن، اس کی مختلف قسموں کا بے اختصار بحث خواہد شد، مختصر طور سے بحث ہم کریں گے۔ ثلاثی، رباعی، خماسی، ثلاثی مجرد کے وزن 10 ہیں، جو میں نے ابھی لکھا ہے فعل، فعال، فعیل، فعول، فعل، فعال، فعیل، فعل، فعل، فعول۔ رباعی مجرد کے 3 وزن ہیں، فعلل، جعفر، فعلل، درہم، فعلل، جیسے زبرجن، فعلل، جیسے برسنون، فلسن، فرسن، کتب، عزد، حبر، عنب، ابل، قفل، سرد، انقل۔ 4 جگہ فے پہ فتحہ اور ساکن کے ساتھ تینوں حرکتیں، 3 جگہ پر یا کسرہ، عین الفعل پہ ساکن، فتحہ، کسرہ، ضمہ نہیں، اور فاء الفعل پہ 3 جگہ ضمہ، عین الفعل پہ کسرہ نہیں، ساکن، فتحہ اور ضمہ۔ خماسی مجرد کے 3 وزن ہیں کہ یہ فعلل، سفرجل، بہفل، فعلل، جحمرش، فعلل، قزعمل، تنومن، شطور تنوم۔ ثلاثی، رباعی، خماسی مزید، اسماء ثلاثی، رباعی مزید دارائے وزن فروانی، اصلا بہت زیادہ وزن ہے، جو میں نے ابھی نقطہ لکھوایا، ولی اس میں خماسی مزید بسیار اندر کا، لیکن اس میں خماسی مزید بہت کم ہے۔ خماسی مزید کی مثال جیسے ضاربن، الف زیادہ ہے، مباحث میں میم اور الف زیادہ ہے، استکبار میں حمزہ 3 تا الف زائدہ ہے، 3 حرف اصلی ہیں، اس میں ضاد بے، ان میں بے سے، اس میں کاف بے بے۔ رباعی مزید تزلزل، تا زیادہ ہے، ایک شعراء، حمزہ الف اور رائے دوسری را زیادہ ہے۔ خماسی مزید جیسے ازرخوت، واو زائدہ ہے۔ کل انشاءاللہ مصدر و غیر مصدر کے بارے میں پڑھیں گے۔ وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین۔ اللہم صل علی محمد و آل محمد